बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हूँ। जिस दिन नैब ने शहबाज शरीफ की गिरफ़्तारी के लिए उनके मॉडल टाउन वाले मकान पर छापा मारा, उसको मकान कह लें या दफ्तर कह लें, उस बिल्डिंग में जब छापा मारा तो उस दिन मैं उस इवेंट को कवर करने के लिए वहाँ पर मौजूद था। आप सब जानते हैं कि 4-5 घंटे तक नैब अहलकार और जो नैब के हुक्काम थे वो वहाँ पर मौजूद रहे, और नैब वाले तो बड़ी भारी जो होती है पुलिस की नफरी वो साथ लेकर गए थे, और अच्छा खासा वहाँ पे एक शुगल लगा हुआ था। नैब वाले घर के अंदर भी दाखिल हो गए थे, मगर शहबाज शरीफ को गिरफ़्तार किए बगैर वो वापस आ गए। बात वहाँ पे ये मशहूर कर दी गई या हो गई कि जी वो तो अंदर थे ही नहीं, वो तो कहीं और थे, जाती उमरा। फिर ये भी सामने आया कि जी वो शायद जाती उमरा पे भी छापा मारा जाएगा। लेकिन हुआ ये कि अगले दिन उसी घर से शहबाज शरीफ जो हैं वो निकले और लाहौर हाई कोर्ट पहुँचे, जहाँ से उनकी 17 जून तक की ज़मानत मंजूर कर ली गई। बतौर रिपोर्टर ये बात बड़ी अजीब थी मेरे लिए कि मुझे तो यूँ लगा वो सारी सूरत हाल देख के, और कि जिस तरह कोई नूरा कुश्ती टाइप हो रही है, नैब जो है उसका किरदार मुझे अच्छा खासा मशकूक लगा। तो मेरे नज़दीक तो ये मुमकिन ही नहीं है कि अगर हुकूमत या रियासत जो है वो फ़ैसला कर ले कि यार कि उसने एक शख्स को गिरफ़्तार करना है, वो शख्स फिर चाहे जितना मर्ज़ी बड़ा हो, जितना मर्ज़ी ताकतवर हो, स्टेट से ज़्यादा ताकतवर नहीं होता, हुकूमत के साथ लड़ा नहीं जा सकता। तो ये मुमकिन ही नहीं है कि हुकूमत जो है वो गिरफ़्तार करना चाहती शहबाज शरीफ को, और शहबाज शरीफ जो है वो जनाब गिरफ़्तारी ना देते या छुप जाते। इस तरह मुमकिन नहीं है। तो बतौर सहाफ़ी मेरे लिए ये बात, मैंने जिस तरह पहले कहा कि बड़ी अजीब थी कि नैब शहबाज शरीफ को गिरफ़्तार करने की चाय और बिस्किट खाकर खाली हाथ वापस लौट आई एक तसल्ली के साथ। तो असल मामले या ख़बर के लिए, जो अंदर की ख़बर है उसके लिए फिर वो एक रिपोर्टर जो होता है ना, उसको वो सहाफ़ती जो कीड़ा होता है वो तंग करता है। तो वो मेरे साथ भी यही हुआ। मैंने अपने जो नैब और जो इधर उधर जो कुछ जो 15-16 साल की सहाफ़त है उसमें जो हमारी कमाई है वो हमारे ज़राए ही होते हैं, ये दोस्त अहबाब जो हमारे होते हैं, तो उनसे रब्ता किया। तो ख़बर जो मिली वो बड़ी अजीबोगरीब सूरत में मिली। वजह इसकी ये है कि मामला एक तरफ शहबाज शरीफ हैं और दूसरी तरफ हुकूमत पूरी की पूरी है। तो ऐसी सूरत हाल में जो ज़राए होते हैं वो अपना दामन बचाने की कोशिश करते हैं, और कि कहीं मलबा उन पे ना गिर जाए, तो फिर ख़बर देने के ना 100 तरीके होते हैं। तो मेरे एक सोर्स ने मुझे ख़बर देने के बजाय उसने मुझे कहा कि यार कि मैं तुम्हें एक कहानी सुनानी है, मेरे पास एक बड़ी अच्छी कहानी है, हमारे गाँव की कहानी है। तो मैं हंस पड़ा। मैंने कहा जी सुनाएं। अब मुझे भी थोड़ी बहुत ज़रा समझ तो लगी कि भाई वो क्या मुझे सुनाना चाह रहे हैं। तो अब उस कहानी से जो मैंने नतीजा अख़ज़ किया, या जो असल ख़बर है आप यूँ कह लें, वो मैं अब ये सोच रहा हूँ कि मैं आपको वो सुनाऊँ, या जिस तरह वो साहब ने मुझे कहानी सुनाई, वो जूँ की तू या मिन्नो अनबही मैं आपको कहानी सुना दूँ। चूँकि वो बड़े मज़ेदार पैराए में उन्होंने मुझे पूरा वाक़या, पूरी कहानी सुनाई, समझाने की कोशिश की कि जो असल सूरत हाल है वो क्या है। तो वो मज़े की थी। तो मेरा ख़्याल है कि आज आप, मेरी रिक्वेस्ट है कि ख़बर के बजाय ये कहानी पहले सुन लें। तो मैंने अपने जिस सोर्स को फ़ोन किया, रब्ता किया जिससे, तो उसने मुझे कहानी यूँ सुनाई। वो बोले कि हमारे गाँव में एक दफ़ा सरपंची का जोड़ पड़ गया। तो हमारे गांव का जो सबसे ताकतवर आदमी था उसका नाम है जेदा पहलवान। जेदा पहलवान, और वहाँ पे ही एक करैक्टर और है हमारे गांव में, उसका नाम है बूटा मुखबर। तो वो लाला रुस्तम जो है उसके साथ खड़े थे, यानी उसके धड़े की तरफ थे। और जो छब्बा डोगर है वो अपनी तगड़ी बरादरी के बावजूद मैच जो था ये सरपंची का, या इसको आप जो भी इलेक्शन कह लें, एक तरह की नौयत का एक इलेक्शन ही होता है गाँव में, तो वो जो है वो ये वाला हार गया। अब सरपंची आ गई रुस्तम लाले के खाते में। तो रुस्तम लाले के जो कहते हैं ना कि वो वारे न्यारे हो गए। बूटा मुखबर जो है वो पुलिस वालों का आदमी तो था ही। तो लाले रुस्तम ने बूटे मुखबर के ज़रिए, यानी जो नया सरपंच बना था, उसने इस बूटे मुखबर के ज़रिए जो छब्बे डोगर के, उसके हमायतियों के, उसके ख़ानदान के, उसके यारों दोस्तों के सारे जो करतूत हैं उसकी दास्तानें पुलिस तक भिजवानी शुरू कर दी। तो उसका नतीजा ये निकला कि जो जेदा पहलवान है उसने जो हालात देखे कि यार के लाला जो है वो अपने
مخالفین کے ساتھ جو سلوک کرنا چاہ رہا ہے تو اس کو لگا کہ اسی طرف رہنا چاہیے نئے سرپنچ کے ساتھ. تو جیدہ پہلوان جو ہے وہ بھی اس رکابت میں لالے رستم کے ساتھ ہی تھا. تو جیدہ پہلوان کی جو تھپکی تھی یا اس کا جو ساتھ تھا دھڑے بندی میں، لالے رستم کی طرف کو دیکھ کر جو بوٹا مخبر ہے اس کے کام کو اس تھپکی نے یا اس تاثر نے دو آتشہ کر دیا. اب جو چھبا ڈوگر ہے اس کے خاندان کی زندگی یہ جیرن ہو کے رہ گئی. کبھی وہ خود حوالات کا چکر کاٹتا ہے، کبھی کسی تھانے میں ہوتا ہے، کبھی کسی کچہری میں ہوتا ہے، کبھی اس کا بھائی اندر ہوتا، کبھی اس کا بھائی باہر ہوتا، کبھی اس کا کوئی چاچا پکڑا جاتا، کبھی ماما پکڑا جاتا، کبھی اس کا کوئی سنگی بیلی جو ہے وہ کبھی تھانیوں کچہریوں میں رول رہے ہوتے. رستم لالا اپنے ان مخالفوں کی حالت پر بڑا کہتے ہیں نا اندر سے اس کو ٹھنڈ پڑتی تھی، بڑا خوش ہوتا تھا. جیدے پہلوان کے بھی جو سارے الو تھے وہ نئے سرپنچ کی وجہ سے سیدھے ہو رہے تھے. مال پانی کی فراوانی تھی، اس کی چدراہٹ اپنی جگہ پہ قائم تھی. تو اس سارے جو پیچیدہ ایک طرح سے آپ گاؤں لیول کی جو سیاست تھی اس میں اب میرے سورس کے مطابق ان کو بلکہ پورے گاؤں کو ہی نہیں پتہ چلا کہ وہ کون سا موڑ آیا، وہ کون سا مقام آیا، وہ کون سے حالات تھے کہ جب جو ہے بوٹا مخبر اس نے کلٹی کھا لی اور جو چھبا ڈوگر ہے اس نے بوٹے مخبر کے ساتھ اپنے معاملات ٹھیک کر لیے. تو آہستہ آہستہ جو ہے چھبے ڈوگر پر جو وہ ٹوٹنے والے قہر ہوتے تھے وہ دھیمے پڑنے شروع ہو گئے. تھانے کچہریوں کے چکر کم ہو گئے. اس کے ڈیرے پر جو پولیس کے وابڈا کے محکمہ مال کے چھاپے پڑتے تھے وہ بھی کم ہو گئے، پہلے سے ان کی تعداد کم ہو گئی. لالے رستم کو یہ بات جو ہے وہ کھٹکنا شروع ہوئی. تو اس نے بوٹے مخبر کو بلا کر پوچھا کہ یہ پولیس جو ہے وہ ٹھیلی کیوں پڑ گئی ہے؟ پٹوار خانے والے بھی کھاتے کھول کے اب چھبے ڈوگر کو لائن حاضر نہیں کر رہے. بوٹا مخبر چونکہ بڑا قائم آدمی تھا تو اس نے کہا کہ سرکار جو آپ کہتے تھے یا جو آپ کہا کرتے تھے یا جو آپ کہتے ہیں وہ کچھ تو ہوتا آ رہا ہے اور وہی ہوتا ہے ابھی تک. تو اب میں اس سے زیادہ آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ پولیس والے بھی جو ہیں وہ آخر لوہے کو تو نہیں بنے ہوئے، تھک گئے ہیں. پٹوار خانے والے بھی جو ہیں وہ چھبے ڈوگر سے مال پانی کھا رہے ہیں. اب میں کیا کروں؟ لالے رستم کو جو بوٹا مخبر تھا اس کی نیت پر شک ہوا، بلکہ ہلکی سی وہ تلخی کلامی بھی ہو گئی. تو اس نے جیدے پہلوان سے کہا کہ ذرا بوٹے مخبر کو بلائے، ذرا کوئی ڈانٹ ڈپٹ کرے، اس کی خبر لے. جیدے پہلوان کو اب اس ساری صورتحال میں چونکہ بوٹے مخبر کا اپنا ایک کردار ہے تو اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اس چکر میں لالے رستم کی طرف ہو، اس کی سنے، یا بوٹے مخبر کو دبکا مارے کہ بندے دا پتر بن. خیر جو جیدہ ہے، جیدہ پہلوان، اس کو یہی لگا کہ یار فائدہ اسی میں ہے کہ ذرا نا وہ جس کو کہتے ہیں نا دڑوٹ جائیں، کہ ذرا معاملات دیکھیں خاموشی کے ساتھ، کہ لالے رستم کی بھی سن لیں اور بوٹے کے دماغ میں جو چل رہا ہے وہ خود بھی اس سے بچے اور دیکھے کہ اس کے یعنی کیا نتیجہ نکلتا ہے. بوٹا جو ہے وہ کون سی کھچڑی پکا رہا ہے. تو خیر وہ جو ہے اپنا پہلوان، جیدہ پہلوان، اس کو دل میں یہ بھی تھا کہ سرپنچ جو ہے وہ چھبا ڈوگر ہو یا لالا ہو تو فرق تو کوئی نہیں پڑتا، اس کی پلوانی تو اپنی جگہ پہ قائم رہنی ہے. تو وہ اندر کھاتے جو چھبے ڈوگر صاحب جو ہیں ان کے معاملات بوٹے مخبر کے ساتھ وہ سیدھے ہو گئے اور لالے رستم کے ساتھ اب اس کی بن نہیں رہی. تو میرے سورس کہتے ہیں کہ کیوں نہیں بن رہی، اس کی وجہ جس کو سمجھ آ جائے وہ سکندر ہے. یہ کہانی سنا کر میرا جو سورس تھا اس نے اپنی واٹس ایپ کال جو ہے وہ ڈسکنیکٹ کر دی، اور مجھے تو یہی سمجھ آ رہا ہے کہ جو شہباز شریف صاحب ہیں ان کے ساتھ پاکستان کا کوئی نہ کوئی بڑا آدمی، کوئی بااثر آدمی جو ہے اس کی لائن سیٹ ہے. مجھے تو خیر اتنی ہی سمجھ آئی ہے ساری بات سے، لیکن آپ چونکہ معاملہ فہم لوگ ہیں اور اس کہانی کے اندر وہ جو کہتے ہیں نہیں کہ عقل والوں کے لیے بڑی سیکھنے کے لیے یا سمجھنے کے لیے بہت کچھ ہے، آپ اس کہانی پہ میرے ریکویسٹ پہ غور کریں اور جو آپ کو سمجھ آئے کہ آپ کو کیا سمجھ آئی ہے اور آپ کے خیال میں کیا ہو سکتا ہے وہ ہمارے ساتھ اپنے کمنٹس میں ضرور شیئر کیجیے گا. اس پہ ہم پھر کبھی آگے چل کر بات کریں گے، آپ کی جو بھی رائے ہوگی اس پر. فی الحال کے لیے اجازت، بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.